बात आ गई हवा की। हवा पर भी मेरे ख्वाजा की हुकूमत है, मानते हो या नहीं? हवा पर ख्वाजा की हुकूमत है, मानते हो? नहीं मानते तो आओ मैं दलील दे देता हूं। मेरे ख्वाजा की हुकूमत हवा पर कैसे है? क्या आपने नहीं सुना था जब चारों शाने चित्त हो गया ना, पृथ्वी रात ताकत काम नहीं आई, ऊंट बैठे रह गए, अना सागर का पानी भी उसके काम ना आ सका, हुकूमत पर पूरा नाज और गुरूर था, मगर वो सारे हथकंडे करके जब आजिज आ गया तो उसने फिर जोगी जयपाल को बुलाया और कहा जादू के जरिए मेरे ख्वाजा की ताकत का बल तोड़ना है। उसने जयपाल को बुलाया और जयपाल नामी गिरामी जादूगर जिसके सामने बड़े बड़े जादूगर हेत थे, उसने आकर अपने जादुई करतब जब दिखाए तो क्या किया था आपने सबने सुना है, बल्कि बहुत करीब से सुना देखा है कि जोगी जयपाल ने जब जमीन से छलांग लगाई और उड़ना शुरू किया तो उसे बता रहा था कि हम ताकत वाले हैं, पावर वाले हैं, हवा हमारे कंट्रोल में है, मगर मेरे गरीब नवाज से कहा गया है ए गरीब नवाज देखो हमारा जादूगर तो उड़ गया आसमान पर, अब तुम बताओ तुम्हारे अंदर क्या ताकत है। मेरे ख्वाजा इधर उधर देखने लगे, कहा क्या रास्ता देख रहे हो भागने का? कहा मेरे ख्वाजा ने कहा रास्ता भागने का नहीं देख रहा हूं, मैं ये देख रहा हूं कि इसका मिजाज किससे सही कराऊं। अगर मैं कुतुबुद्दीन बख्तारे काकी को भेजूं तो वो तो बड़ा आदमी है, किसी और मुरीद को भेजूं वो भी बड़ी बात है, क्यों ना इस जादूगर का मिजाज मैं अपनी जूतियों से सही करा दूं। मेरे ख्वाजा ने अपनी खड़ाऊ का हुक्म दिया और कहा ए गरीब नवाज की खड़ाऊ एक जूतियों वो तो आसमान पे उड़ गया और तुम अभी तक जमीन पर हो, चलो और जाकर कुफ्र का दिमाग सही करके उसको जमीन पर ले आओ। मेरे ख्वाजा की जूतियां चली और ऐसे उड़ गई कि आपका मिसाइल देखकर शर्मा जाए, और मिसाइल तो जाता है तबाही कितनी मचाए मगर खुद भी तबाह होकर आता है। मेरे ख्वाजा का मिसाइल था ये बड़ा जूतियों की शक्ल में, और उनका गरीब नवाज के हुक्म से जब जयपाल को ऊपर पहुंचा और सकापट जब उसके सर पर जूतियां पड़ी मेरे गरीब नवाज की ना, तो वो उसको मार मार कर जमीन पर ले आई। ये शान है मेरे गरीब नवाज की कि आपका मिसाइल उड़ा और उड़कर दुश्मन को मार कर अपने करीब ले आया और फिर भी सलामती के साथ वापस आ गया। ये शान है गरीब नवाज की। आप कहेंगे इसमें हवा का क्या मामला? तो सुनो, इंसान ऊपर को जो उड़ता है, इंसान तो क्या एक तिनका भी अगर उड़ता है तो हवा के जरिए उड़ता है। मेरे गरीब नवाज की जूतियां जो उड़कर पहुंची और उसने जयपाल का दिमाग सही किया तो मेरे गरीब नवाज की जूतियों ने बता दिया दुनिया वालों मेरे गरीब नवाज की ताकत और उनकी हुकूमत का सिक्का सिर्फ मिट्टी पर नहीं, सिर्फ आपकी हुकूमत का सिक्का पानी पर भी नहीं बल्कि हवाओं पर भी चला करता है। मेरे गरीब नवाज की जूतियों ने उड़कर बता दिया कि गरीब नवाज के कब्जे में हवा भी है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और आगे चलो, मिट्टी पर आ जाओ। मिट्टी पर, मिट्टी आपने देख ली, हवा देख ली, पानी का देख लिया, अब जरा आग को देखो कि आग पर गरीब नवाज की हुकूमत कैसी है। सुभान अल्लाह, क्या बात। मेरे गरीब नवाज अपनी झोपड़ी से निकले और निकलकर अजमेर की सहाराओं पर आप गश्त कर रहे थे। अचानक क्या देखा कि एक बहुत बड़ी आग जल रही है। आग के आसपास कई लोग हैं, हाथ जोड़कर खड़े हुए हैं, कभी सर झुकाते हैं, कभी सजदे में चले जाते हैं, फिर हाथ बांधकर खड़े हो जाते हैं। मेरे गरीब नवाज वहीं सामने खड़े हो गए और पूछा कि जरा रुको, ए मुरीदो तुम ठहरो, मैं जाकर देखूं ये लोग क्या कर रहे हैं। जाकर मेरे गरीब नवाज करीब पहुंचे और जाकर उसमें जो उनका गुरु था उसकी तरफ मुतवज्जे हुए और पूछा जनाब आप लोग क्या कर रहे हो? कहा ये आग है, हम लोग आग की पूजा करते हैं, आग की परस्तिश करते हैं, आग को अपना माबूद मानते हैं, आग की इसलिए हम पूजा करते हैं। मेरे गरीब नवाज ने कहा फायदा क्या होगा? कहा ये फायदा होगा, आज हम जब इसको पूजेंगे तो ये आग जहन्नम में है, हमें जलाएगी नहीं। मेरे गरीब नवाज ने कहा कितना टाइम हो गया पूजा करते हुए, कितना वक्त हो गया? अलग अलग से आवाज आई, कोई बोला 50 साल से, कोई बोला 40 साल से, कोई बोला 30 साल से, कोई बोला 20 साल से, कोई बोला 10 साल से। मेरे गरीब नवाज ने उसकी तरफ तवज्जो की कि जो 50 साल से आग की पूजा कर रहा था
ایک زمانہ دراز گزر گیا تھا. میرے غریب نواز نے فرمایا جب اتنا زمانہ ہو گیا پوچھتے پوچھتے تو اب تو تمہاری یہ آگ تم سے راضی ہو گئی ہوگی نا. جب اتنا دن ہو گیا سیوا کرتے کرتے تو اب تو یہ تم سے مان گئی ہوگی نا, تم سے راضی ہو گئی ہوگی. ایسا کرو نا, اس میں ذرا چھلانگ لگا کے دکھاؤ, کود کے دکھاؤ, راضی ہو گئی ہوگی تو تمہیں جلائے گی نہیں ورنہ جلا کر بھسم کر دے گی. غریب نواز کی اس بات پر وہ آگ کا پجاری جو ہے آگ بگولا ہو گیا اور کہنے لگا جناب کیا پوجا کرنے سے ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ وہ نہ جلائے. کہا پھر پوجا کرنے سے فائدہ کیا, آگ کی پرستش کرنے سے فائدہ کیا کہ وہ اب بھی مجھے جلا دے گی. کہا میرے غریب نواز نے کہا پھر آگ کو چھوڑ کر اس خدا کی پوجا کرو. اگر اس کو پوجو گے, اس کی عبادت کرو گے, اس کی ریاست کرو گے, اس کے آگے شیش نواؤ گے, اس کو اپنا معبود برحق مانو گے اس کو چھوڑ کر, تو یہ آگ بھی تمہیں نہیں جلائے گی. وہ آگ کا پجاری بولا ایسا کیسے ہو سکتا ہے, آپ مانتے ہو اس خدا کو؟ ہاں ہاں میں اس خدا کو مانتا ہوں. کہا اگر آپ خدا کو مانتے ہو اور آپ کا دعویٰ ہے اس کو ماننے والوں کو آگ نہیں جلاتی تو پھر آپ دکھاؤ ذرا, آپ اس میں ڈال کے ہاتھ ڈال کے دکھاؤ دیکھے جلائے گی یا نہیں. میرے غریب نواز نے کہا ایسا کرو آپ اپنا ہاتھ میرے ہاتھ میں دو اور تم بھی ساتھ میں چلو, اس آگ میں کودو, میں بھی کودتا ہوں. ہوائیاں اڑ گئی, راہ فرار اختیار کرنے لگا, ہاتھ چھڑا کے جھٹک دیا, پیچھے تو ہٹ گیا. کہا میں تو نہیں اس میں جاؤں گا, اگر آپ سچے ہو تو آپ جا کے دکھاؤ. میرے غریب نواز نے کہا سن لے آپ کے پجاری, کان کو کر کے سن لے, میرا وجود تو بڑی چیز ہے, یہ دیکھ میرے پیر کی جوتی جو میرے پیروں سے چمٹی ہوئی ہے, اللہ نے مجھے وہ طاقت اور وہ پاور عطا فرما دیا ہے. میں اگر اپنی جوتی کو ڈال دوں تو آپ کی مجال نہیں ہے کہ اس کا شمع بھی پیتا کر دے. اللہ کو اکبر. میرے غریب نواز نے اپنی آگ سے لکڑی کی کھڑاؤں کو, اس جوتی شریف کو آپ نے آگ میں جو بڑی انداروں دار آگ تھی, شعلوں والی آگ تھی, بھڑک رہی تھی آگ, ان بھڑکتے ہوئے شعلوں میں غریب نواز نے اپنی جوتی کو ڈال دیا اور کافی دیر تک وہ جوتی اس آگ میں پڑی رہی. میرے غریب نواز نے کھڑے ہو کر انتظار کیا اور اس کے بعد آپ نے ہاتھ بڑھا کر اس آگ سے اپنی جوتی کو نکالا. تاریخ بتاتی ہے اس آگ پر, اس جوتی پر آگ کا ذرہ برابر نشان بھی نہیں آیا, اور جتنے آگ کے پجاری تھے وہ سب کے سب قدموں میں گر گئے اور کہنے لگے اے بابا اب پوجا آپ کی نہیں ہوگی, اب آپ کی پوجا کریں گے. میرے غریب نواز نے کہا ہمارے یہاں انسانوں کی پوجا نہیں ہوتی, جانور کی پوجا نہیں ہوتی, آگ کی پوجا نہیں ہوتی, پانی کی پوجا نہیں ہوتی, چاند و سورج کی پوجا نہیں ہوتی. ہم اس کی پوجا کرتے ہیں جس نے ان ساری چیزوں کو پیدا کیا ہے. آؤ اس خدا کے آگے جھک جاؤ جس نے آگ کو بڑھانے کی طاقت دی ہے, اور جب کوئی اس کا ہو جاتا ہے تو آگ اس کے حکم سے اس پر کوئی بھی اثر نہیں ڈالتی. میرے غریب نواز کی جوتیوں کو آگ نے نہیں جلایا. وہ جتنے آگ کے پجاری تھے وہ سب کے سب کہنے لگے جب اتنی پاور ہے آپ کے دین میں تو ہاتھ بڑھائیے, کلمہ پڑھائیے اور مسلمان